मसीह खुदावंद के खूबसूरत नाम में आप सबकी सलामती हो। 5 जून को पूरी दुनिया में ईद पेंतिकोस्त का रोज मनाया गया। उसके लिए रूह कुदस के ज़हूर के लिए सब ईमानदार शुक्रगुजारी और उसकी प्रस्तुति करते रहे। और आज हम खुदावंद के कलाम मुकद्दस से देखेंगे रूह कुदस कौन है। Who is the Holy Spirit? रूह कुदस का नज़ूल हुआ और रूह कुदस आग की फटती हुई ज़बानों में की सूरत में रसूलों पर 120 की जमात पर नाजिल हुआ। और अमाल की किताब में हम देखते हैं कि रूह कुदस के काम और रूह कुदस कैसे रसूलों के साथ काम करता रहा, रसूलों में काम करता रहा। और रूह कुदस एक मुकम्मल शख्सियत है। हम जो तस्लीस के मानने वाले हैं, ट्रिनिटी के मानने वाले हैं, यानी बाप, बेटे और रूह कुदस पर ईमान रखते हैं, हम ये कहते हैं रूह कुदस खुदा है। उसका सबूत क्या है? आइए हम पैदाइश की किताब के पहले बाब की पहली 2 आयत में देखते हैं। यूं लिखा है, खुदा ने इब्तिदा में जमीन और आसमान को पैदा किया और जमीन वीरान और सुनसान थी और घेराव के ऊपर अंधेरा था और खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बिश करती थी। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि तख्लीक के वक्त में जब जमीन और आसमान, लिखा है जमीन वीरान और सुनसान थी और घेराव के ऊपर अंधेरा था, तो बाइबल बयान करती है कि खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बिश करती थी, यानी हरकत करती थी। और ये बेसबब और बेफायदा हरकत नहीं कर रही थी, बल्कि ये तख्लीक के मराहिल में मुतहरक थी। खुदा की रूह या खुदा का रूह जो है वो तख्लीक में लगा हुआ था, वो तख्लीक का काम कर रहा था, वो मूव कर रहा था। जिस तरह खुदा तख्लीक करता है उसी तरह पाक रूह तख्लीक करता है। लूका की इंजील में जब हम देखते हैं, जब फरिश्ता मुकद्दसा मरियम के पास आता है तो उसे कहता है कि रूह कुदस तुझ पर साया करेगा और तू हमला होगी। सो रूह कुदस की जुम्बिश या रूह कुदस का साया जब मुकद्दसा मरियम पर पड़ता है तो खुदाम यीशु मसीह की पैदाइश वकूअ में आती है। एक और हवाला देखते हैं हम, अय्यूब की किताब 33वां बाब और 4 आयत। खुदा की रूह ने मुझे बनाया और कादर मुत्ते का दम मुझे जिंदगी बख्शता है। रूह और दम दोनों अल्फाज को इस्तेमाल किया गया है। अय्यूब ये कहता है, खुदा की रूह ने मुझे बनाया और कादर मुत्ते का दम मुझे जिंदगी बख्शता है। सो खुदा का जो पाक रूह है, यानी रूह कुदस, जो तस्लीस का तीसरा अकनूम है, जो कि खुदा है, बाइबल ये बयान करती है कि वो तख्लीक करता है, वो तख्लीक कार है। रूह कुदस आलम
हमगीर शख्सियत है, यानी रूह कुदस हर जगह मौजूद है। जिस तरह खुदा हर जगह मौजूद है, उसी तरह रूह कुदस हर जगह हर वक्त मौजूद है। हम इसे कहते हैं ओमनीपोटेंट, ओमनीप्रेजेंट यानी खुदा रूह हर जगह मौजूद है। हम इसके लिए हवाला देखेंगे कि खुदा कहां कहां मौजूद है। ज़बूर 139 और उसकी 8वीं आयत से, अगर आसमान पर चढ़ जाऊं तो तू वहां है, अगर मैं पाताल में बिस्तर बिछाऊं तो देख तू वहां भी है, अगर मैं सुबह के पर लगाकर समंदर की इंतहा में जा बसूं तो वहां भी तेरा हाथ मेरी रहनुमाई करेगा और तेरा दाहिना हाथ मुझे संभालेगा। अगर मैं कहूं कि यकीनन तारीकी मुझे छुपा लेगी और मेरी चारों तरफ का उजाला रात बन जाएगा, तो अंधेरा भी तुझसे छुपा नहीं सकता, बल्कि रात भी दिन की मानंद रोशन है। अंधेरा और उजाला दोनों यकसा हैं। हम देखते हैं ज़बूर में कि दाऊद ये कहता है कि मैं तेरी रूह से भला बचकर, तेरी रूह से बचकर कहां जाऊं, या तेरी हुजूरी से किधर भागूं। अगर आसमान पर चढ़ जाऊं तो तू वहां भी है, अगर पाताल में बिस्तर बिछाऊं तो देख तू वहां भी है, जहां कहीं मैं चला जाऊं तू वहां है। तो खुदा के रूह की बात है कि खुदा का रूह हर जगह मौजूद है। जिस तरह खुदा हर जगह मौजूद है, जिस तरह यीशु हर जगह मौजूद है, पाक रूह मौजूद है। यूहन्ना की इंजील उसका 14वां बाब और उसकी 16-17 में लिखा है, और मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा तो वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे, यानी रूह हक, जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती, क्योंकि ना उसे देखती है और ना जानती है। तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर है। जहां कहीं आप जाते हैं, पाक रूह आपके साथ है। लिखा है तुम्हारे अंदर है। तो रूह कुदस हर जगह मौजूद है। खुदा का पाक रूह अजली है, अजल से है, तख्लीक शुदा नहीं है। इसे किसी ने तख्लीक नहीं किया, ये खलक नहीं हुआ, बल्कि ये अजल से है। इब्रानियों में हम देखते हैं, इब्रानियों 9वां बाब उसकी 14वीं आयत में लिखा है, तो मसीह का खून जिसने अपने आप को अजली रूह के वसीला से खुदा के सामने बेऐब कुर्बान कर दिया, तुम्हारे दिलों को मुर्दा कामों से क्यों ना पाक करेगा, ताकि जिंदा खुदा की इबादत करें। तो लिखा है मसीह का खून जिसने अपने आप को अजली रूह के वसीला से, तो खुदा का जो पाक रूह है या पाक रूह है वो असली है, अजल से है, इब्तिदा से है, शुरू से है। यीशु ने कहा मैं इब्तिदा और इंतहा हूं, मैं अव्वल और आखिर हूं। और उन कुदस के बारे में पढ़ रहे हैं कि पाक रूह अजल से है। पाक रूह को वाज़िया तौर पर खुदा कहा गया है। बाइबल के मुख्तलिफ हवाला जात में हम देखते हैं रूह कुदस को शगाफ अल्फाज में खुदा कहा गया है, इसलिए कि वो खुदा है।
दूसरा सैमुएल 23वां बाब 2 और 3 आयत में लिखा है, खुदा की रूह ने मेरी मार्फत कलाम किया और उसका सुखन मेरी जुबान पर था। इसराइल के खुदा ने फरमाया, इसराइल की चट्टान ने मुझसे कहा। तो बाइबल ये बयान करती है, खुदा की रूह ने मेरी मार्फत कलाम किया, और फिर लिखा है 3 आयत में, इसराइल के खुदा ने फरमाया। यानी पाक रूह और खुदा, जो लफ्ज पाक रूह के लिए इस्तेमाल हुआ है, यानी पाक रूह, खुदा की रूह ने मेरी मार्फत कलाम किया, और अगली आयत में लिखा है, इसी का तसलसल है, इसराइल के खुदा ने फरमाया, इसराइल के चट्टान ने मुझसे कहा। तो पाक रूह को वाज़िया तौर पर खुदा कहा गया है, इसलिए कि वो खुदा है। अमाल की किताब उसका 5वां बाब और उसकी 3 आयत, मगर रूह ने कहा, ए हननिया, क्यों शैतान ने तेरे दिल में ये बात डाली कि तू रूह कुदस से झूठ बोले और जमीन की कीमत से कुछ रख छोड़े? क्या जब तक वो तेरे पास थी तेरी ना थी, और जब बेची गई तो तेरे इख्तियार में ना रही? तूने क्यों अपने दिल में ख्याल बांधा? तूने आदमियों से नहीं बल्कि खुदा से झूठ बोला। सो पतरस रसूल हननिया से कहता है, हननिया और सफीरा 2 मियाँ बीवी थे जिन्होंने अपनी जमीन बेची, और जमीन जब खुदा के लिए बेची तो अच्छे पैसे मिल गए, और जब अच्छे पैसे मिल गए तो उन्हें कह रहा कुछ पैसे हम अपने पास रख लेते हैं, क्योंकि जमीन असल में इतने की बिकनी थी, लेकिन क्योंकि वो खुदा के लिए बेची गई थी, खुदा की बादशाहत के लिए बेची गई थी, इसलिए उसके पैसे कसरत से मिल गए। और जब ज्यादा मिल गए तो उन्हें कहा कि ये इतने ही पैसे में बिकनी चाहिए थी, लेकिन पैसे ज्यादा मिल गए, कुछ पैसे हम रख लेते हैं। बाइबल ये बयान करती है कि पतरस कहता है, तूने रूह कुदस से झूठ बोला, बल्कि लिखा है अगले हिस्से में लिखा है, तूने आदमियों से नहीं बल्कि खुदा से झूठ बोला। खुदा से झूठ बोला, यानी पाक रूह खुदा है, खुदा से झूठ बोला है। हम पुराने अहदनामे में देखते हैं, यशाया नबी का सीफा उसका 6 बाब और उसकी 8वीं आयत से मैं आपके लिए पढ़ता हूं। लिखा है, उस वक्त मैंने खुदावंद की आवाज सुनी जिसने फरमाया, मैं किसको भेजूं और हमारी तरफ से कौन जाएगा? तब मैंने अर्ज की, मैं हाजिर हूं, मुझे भेज। और उसने फरमाया, जा और इन लोगों से कह कि तुम सुना करो पर समझो नहीं, तुम देखा करो पर बूझो नहीं। तू इन लोगों के दिलों को चरबा दे और उनके कानों को भारी कर और उनकी आंखें बंद कर दे, ता ना हो कि वो आंखों से देखें और अपने कानों से सुने, अपने दिलों से समझ लें और बाज आए और शिफा पाएं। और अमाल की किताब में जब हम देखते हैं इसी हवाला को दोबारा, तो बाइबल ये बयान करती है, अमाल की किताब 8वां बाब और उसकी 25 से 27 आयत, ये लिखा है, जब आपस में मुत्फिक ना हुए तो पालूस ने इस एक बात के कहने पर से रुखसत हुए, पालूस से इस एक बात कहने से रुखसत हुए कि रूह कुदस ने यशाया नबी की मार्फत तुम्हारे बाप दादा से खूब कहा है कि सुम्मत के पास जाकर कह कि तुम कानों से सुनोगे और हरगिज न समझोगे, और आंखों से देखोगे और हरगिज मालूम ना करोगे, क्योंकि इस उम्मत के दिल पर चर्बी छा गई है और वो कानों से ऊंचा सुनते हैं और उन्होंने अपनी आंखें बंद कर ली हैं। कहीं ऐसा ना हो कि आंखों से मालूम करे और कानों से सुने और दिल से समझे और रुजू लाए और मैं उन्हें शिफा बख्शूं। तो वहां हम देखते हैं खुदा का जिक्र है
اور یہاں اسی حوالہ کو اعمال کی کتاب میں جب ہم دیکھتے ہیں تو واضح طور پہ لکھا ہے کہ روح القدس نے یشعیاہ نبی کی معرفت فرمایا. روح القدس واضح طور پر ہمیں خدا دکھائی دیتا ہے. ہم دیکھتے ہیں زبور 95 اور اس کی 7 اور 8 آیت. کیونکہ وہ ہمارا خدا ہے اور ہم اس کی چراگاہ کے لوگ اور اس کے ہاتھ کی بھیڑیں. کاش کہ آج کے دن تم اس کی سنتے. تم اپنے دل کو سخت نہ کرو جیسا مریبا میں اور جیسا مسا کے دن بیابان میں قحط کیا تھا. اس وقت تمہارے باپ دادا نے مجھے آزمایا اور میرا امتحان کیا اور میرے کام کو بھی دیکھا. اور ہم دیکھتے ہیں اب اسی حوالہ کو عبرانیوں 3 باب اور اس کی 7ویں آیت سے. بائبل میں لکھا ہے، پس جس طرح کہ روح القدس فرماتا ہے، اگر آج کے دن تم اس کی آواز سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو جس طرح غصہ دلانے کے وقت آزمائش کے دن جنگل میں کیا تھا، جہاں تمہارے باپ دادا نے مجھے جانچا اور آزمایا اور 40 برس تک میرے کام دیکھے. اسی لیے میں اس پوچھ سے ناراض ہوا اور کہا کہ ان کے دل ہمیشہ گمراہ ہوتے رہتے ہیں اور انہوں نے میری راہوں کو نہیں پہچانا. تو اسی حوالہ کو جو ہم نے یشعیاہ نبی کے زبور میں پڑھا، عبرانیوں میں جب ہم دیکھتے ہیں اس کے 3 باب کی 7ویں آیت سے، تو لکھا ہے کہ روح القدس فرماتا ہے، بس جس طرح کہ روح القدس فرماتا ہے کہ اگر آج تم اس کی آواز سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرے. تو خدا فرما رہا ہے اور بائبل بیان کرتی ہے اسی حوالے کو. اعمال کی کتاب میں لکھا ہے کہ روح القدس فرما رہا ہے. تو روح القدس اصل میں کیا ہے؟ وہ خدا ہے. پہلا کرنتھیوں 2 باب اس کی 9ویں سے 13ویں آیت تک میں پڑھتا ہوں آپ کے لیے. بلکہ جیسا لکھا ہے ویسا ہی ہوا کہ وہ چیزیں جو نہ آنکھوں نے دیکھی اور نہ کانوں نے سنی اور نہ انسان کے دل کے ارادہ میں آئی، وہ سب اس نے اپنے محبت رکھنے والوں کے لیے تیار کر دی. لیکن ہم پر خدا نے ان کو روح القدس کے وسیلہ سے ظاہر کیا، کیونکہ روح سب باتیں بلکہ خدا کی تہ کی باتیں بھی دریافت کر لیتا ہے، کیونکہ انسانوں میں سے کون کسی انسان کی باتیں جانتا ہے سوا انسان کی اپنی روح کے جو اس میں ہے. اسی طرح خدا کے روح کے سوا کوئی خدا کی باتیں نہیں جانتا. روح القدس سب باتیں جانتا ہے. جس طرح خدا سب کچھ جانتا ہے، جس طرح خدا یسوع مسیح سب کچھ جانتا ہے، بائبل بیان کرتی ہے کہ روح القدس سب کچھ جانتا ہے، خدا کی گہری باتیں جانتا ہے. جس طرح مثال دیتا ہے پالوس، جس طرح انسانوں میں سے کوئی کسی انسان کی باتیں نہیں جانتا سوائے انسان کی اپنی روح کے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ میں کسی شخص کو جانتا ہوں تو ایک حد تک جانتا ہوں، اور اگر کوئی مجھے جانتا ہے تو ایک حد تک جانتا ہے، لیکن پورے طور پر کوئی مجھے نہیں جانتا جتنا میں اپنے آپ کو جانتا ہوں یا میرا خدا جانتا ہے. اسی طرح پاک روح جو ہے وہ سب باتیں جانتا ہے
اور خدا کی تہ کی باتیں بھی جانتا ہے، اس لیے کہ وہ خدا ہے۔ جس طرح خدا سب کچھ جانتا ہے، ہم پاک روح کو دیکھتے ہیں کہ وہ سب باتیں جانتا ہے، گہری اور بھید کی باتیں بھی جانتا ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 16واں باب اور اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، اور وہ آ کر دنیا کو گناہ اور راست بازی اور عدالت کے بارے میں قصوروار ٹھہرائے گا۔ پاک روح جو ہے وہ گناہ، راست بازی اور عدالت کرتا ہے۔ پاک روح گناہ کے بارے میں کہ یہ گناہ ہے، یہ غلط ہے، یہ واضح کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ راست بازی کے کام کون سے ہیں، اور پھر عدالت کرتا ہے۔ جس طرح خدا لکھا ابن آدم کو گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے، یسوع مسیح راست بازی کا شہزادہ ہے اور وہ عدالت کرتا ہے۔ لکھا خدا کسی کی عدالت نہیں کرتا، اگرچہ پرانے اہداموں میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے جج کیا، خدا نے اپنی ججمنٹ کو ڈکلیئر کیا سدوم اور عمورہ کی صورت میں، خدا نے طوفان نو کی صورت میں، اور نہنا میں ہم یسوع مسیح کو دیکھتے ہیں۔ اسی طرح بائبل بیان کرتی ہے پاک روح گناہ، راست بازی اور عدالت کے بارے میں قصوروار ٹھہرائے گا۔ پاک روح کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ قصوروار ٹھہرائے۔ جو ججمنٹ پاس کرتا ہے وہ صرف خدا کر سکتا ہے، اور اسی طرح پاک روح کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ قصوروار ٹھہرائے گا۔ اگر خدا کا بیٹا تمہیں آزاد کرے گا تو تم آزاد ہو جائے گا، لیکن اگر خدا کا بیٹا تمہیں آزاد نہ کرے تم آزاد نہیں ہوں گے۔ ان بدروہوں نے کہا کہ ہمیں سوروں میں بھیج دے۔ اس شخص کو آزاد کیا ان بدروہوں سے، اور انہیں ان کا خیال تھا کہ ہم سوروں میں چلی جائیں گی تو زندہ رہیں گی اور ہم اپنی مرضی سے اور لوگوں کو تنگ کریں گے۔ لیکن بائبل بیان کرتی ہے کہ وہ بدروہیں جو تھی، وہ لشکر تو تھا، جب سوروں میں گیا تو وہ سور جو تھے وہ اس دریا میں وہ مر گئے، ان کو وہاں گرا دیا گیا۔ تو پاک روح جو ہے وہ عدالت کرتا ہے، قصوروار ٹھہراتا ہے، مجرم ٹھہراتا ہے۔ اس لیے بائبل میں ہم دیکھتے ہیں خدا یسوع مسیح نے کہا جتنے گناہ انسان کرتا ہے وہ معاف کیے جائیں گے، لیکن جب کوئی گناہ کرتا ہے پاک روح کے خلاف وہ ناقابل معافی ہے۔ پاک روح قصوروار ٹھہراتا ہے، وہ عدالت کرتا ہے جس طرح خدا کرتا ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 16واں باب اور اس کی 63ویں آیت میں لکھا ہے، زندہ کرنے والی تو روح ہے، جو باتیں میں نے تم سے کی وہ روح بھی ہے اور زندگی بھی۔ زندہ کرنے والی روح ہے، تو روح القدس زندگی بخشتا ہے۔ روح القدس زندگی کا موجد ہے، زندگی روح القدس سے جاری ہوتی ہے، روح سے جاری ہوتی ہے۔ جب ہم تخلیق کے ابتدا میں دیکھتے ہیں تو بائبل بیان کرتی ہے کہ خدا نے آدم میں زندگی کا دم پھونکا تو وہ جیتی جان ہوا۔ روح زندگی بخشتا ہے، خدا زندگی بخشتا ہے۔ خدا یسوع نے کہا تلیتھا قومی،
اے لڑکی اٹھ کھڑی ہو، اور وہ مردہ جی اٹھا۔ یسوع مسیح نے کہا اے لازر نکلا، اور لازر نکلا ہے۔ خدا نے نائن کی بیوہ کے بیٹے سے کہا کہ وہ جوان اٹھ کھڑا ہو، اور اٹھ کھڑا ہوا۔ اسی طرح بائبل بیان کرتی ہے پاک روح بخشتا ہے، وہ زندگی بخشتا ہے۔ پاک روح ایک مکمل شخصیت ہے۔ پاک روح تثلیث کا ایک اہم اقنوم ہے۔ ہم بائبل مقدس کو پیدائش کی کتاب سے لے کر مکاشفہ کی کتاب پر ویسے ہی پڑھتے ہیں جس طرح بائبل لکھی گئی ہے۔ ہم اس میں سے کوئی اپنی ڈاکٹرائن یا اپنی منطق نہیں نکالتے، بلکہ جس طرح بائبل کی سچائیاں لکھی گئی ہیں ہم اسی طرح ان کو دیکھتے ہیں۔ یعنی خدا نے اپنے آپ کو خدا کے طور پر، یہوہ کے طور پر، میں ہوں کے طور پر متعارف کروایا۔ خدا نے اپنے آپ کو اپنے بیٹے یسوع مسیح میں جو ہے وہ ظاہر کیا، یا بیٹے کی صورت میں ظاہر ہوا، انسان بن گیا، اور خدا ہے جو روح القدس کی شخصیت میں اپنے کاموں کو کر رہا ہے اور کرتا رہے گا۔ تو پاک روح کے لیے آپ کی میری جو تعلیم ہے یا جو کنسپٹ ہے وہ بڑا کلیئر رہے۔ پاک روح کون ہے؟ پاک روح خدا ہے۔ جس طرح خدا ہے اس طرح پاک روح بھی خدا ہے۔ جس طرح یسوع مسیح خدا ہے، اے میرے خداوند، اے میرے خدا، تو یسوع نے کہا کہ تم مجھے استاد اور خداوند کہتے ہو کیونکہ میں ہوں۔ سو پاک روح ایک مکمل شخصیت ہے، ایک اہم شخصیت ہے جو آپ کی زندگی میں آپ کے وسیلہ سے اور آپ کے اندر کام کرتا ہے۔ آئیے پاک روح کے لیے خدا ان کا شکر کریں، خدا باپ کا شکر کریں، خدا بیٹے کا شکر کریں، خدا پاک روح کا شکر کریں جس نے آپ کو اپنی مکمل پہچان دی ہے۔ ہاللویہ، آمین۔ مسیح خداوند کے خوبصورت نام میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ 5 جون کو پوری دنیا میں عید پینتیکوست کا روز منایا گیا۔ اس کے لیے روح القدس کے ظہور کے لیے سب ایماندار شکر گزاری اور اس کی پرستش کرتے رہے۔ اور آج ہم خدا کے کلام مقدس سے دیکھیں گے روح القدس کون ہے؟ Who is the Holy Spirit؟ روح القدس کا نزول ہوا اور